बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जन्नत नज़ीर न्यूज़ के साथ में हूँ इमरान खान। हम इस वक्त इल्लाम वैली आबशार के सामने खड़े हैं। ये तकरीबन ज़िला हवेली से 23 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। तो ये एक बालाई इलाका है और ये तकरीबन ये जो आबशार है इसकी बुलंदी तकरीबन ये सामने दिखाएं आबशार को, इसकी बुलंदी तकरीबन 150 फुट है और इस आबशार के पीछे एक वैली है जिसका नाम माखनी है और उसके पीछे काचर बन है। तो ये एक खूबसूरत और दिलकश नज़ारा है। टूरिज़म ने भी यहाँ क्या कुछ अपना साजो सामान नस्ब किया है। तो आज हमारे साथ ख्वाजा अब्दुल वहीद साहब मौजूद है जो यहाँ के मकामी हैं। तो उनसे हम बात करेंगे, इस हवाले से कुछ मालूमात लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ख्वाजा वहीद साहब, आप यहाँ के मकामी हैं, आप ये बताएं कि ये जो इलाका है इस जगह का नाम क्या है? ये जो आबशार है जिस जगह पे आप मौजूद हैं सर, ये इलाका इसको संगम बाज़ार आबशार बाज़ार कहा जाता है। इसके जो है वस्त एरिया काचरबान गांव लगता है। इसके लेफ़्ट साइड जो है राइट साइड पे है माखनी गांव, इसके फ्रंट साइड पे ये अरे गांव लगता है। ये तकरीबन ज़िला हवेली फारूक कोटा से तकरीबन 20-22 किलोमीटर का सफ़र है यहाँ पे। तो गाड़ी का सब तकरीबन घंटा 1.5 घंटे में तकरीबन ये तय होता है। बहुत यहाँ पे जो है ना टूरिज़म वालों ने इस मरतबा बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो हम यही चाहते हैं कि यहाँ पे एक गेस्ट हाउस होना चाहिए, तो जहाँ पे हमारे टूरिज़म सिस्टम जो है ना मुसाफिर जो इजी सफ़र कर लें। अब ये बताएं सर कि ये जगह तो मैंने बहुत पुरानी देखी वाली है और उस वक़्त मैंने इसको देखा था जब ये नेचुरल हुआ करती थी। आप भी जानते हैं मुझे, मैं भी आपको अच्छी तरह जानता हूँ। तो उसके बाद चूँकि इसकी तशहीर नहीं हुई और यहाँ तक लोगों का रुझान इसलिए नहीं था कि जो सफरी सहूलियात थी वो नहीं थी। इस वक्त सफरी सहूलियात मैसर हैं, बहुत आसान हो गई हैं। आप ये बताएं हज़रत कि जब से ये सफरी सहूलियात आसान हुई है, यहाँ जो टूरिस्ट हैं उनकी क्या आमदोरफ्त के क्या तादाद है या उनकी आमदोरफ्त किस तरह है, कितनी है? इमरान साहब देखें, आप भी यहाँ पे तकरीबन 5-6 साल पहले यहाँ पे रह चुके हैं। तो आपके सामने यहाँ जो आपके रोड वगैरह का सिस्टम नहीं था, इसलिए इसको नहीं फॉरवर्ड किया गया। लेकिन आप इस वक्त जस्ट की बात ये है, यहाँ पे तकरीबन आज जो लोग आ रहे हैं तकरीबन 200-300 के लगभग इधर अफराद रोज़ाना इस जगह पे इसको देखने के लिए आ रहे हैं। आज तो ज़्यादा ही आ रहा है क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्शन की गहमा गई है, इसकी वजह से लोग जो है ना मसरूफियात में मसरूफ़ हैं। तो यहाँ पे तकरीबन आर्मी वाले भी आते हैं अपनी फैमिली के, कर्नल ब्रिगेडियर तक, वो भी यहाँ पे आपसे पहले ही तकरीबन कुछ लम्हों की बात है, यहाँ पे आर्मी वाले भी अपने फैमिली के लेकर आ रहे हैं और बहुत एंजॉयमेंट कर रहे हैं। ये इसकी बुलंदी भी तकरीबन 200 फुट से ज़्यादा ही अबो है और ये ऐसा सीन हमने भी नहीं इस वक्त तक देखा कहीं से, क्योंकि आप खुद ही इस इलाके को जानते हैं। यहाँ से भी आपने एक टीचिंग स्कूल सिस्टम आपने डेवलप किया था, वहाँ पे हमारा आपके साथ तारफ़ हुआ है। तो इंशाल्लाह आपकी वो बुनियाद अब भी हमारे पास है, हम खुद इसको मैनेजमेंट कर रहे हैं। उस स्कूल की बुनियाद अब हम उसको, बड़ी बात है। तो मेरा सवाल आपसे ये भी है कि आप ये बताएं कि ये जो टूरिस्ट आ रहे हैं, टूरिस्ट लोकल टूरिस्ट हैं, मसलन हवेली से आ रहे हैं या दीगर इलाका जात से भी, आप क्या समझते हैं कुछ पाकिस्तान से भी आ रहे हैं? जी, यहाँ पे मुकामी लोग नहीं, ज़्यादा तो बाहर पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं। जो मैं खुद अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं लाहौर में अक्सर लाहौर में रह रहा हूँ। मेरे साथ जो मेरे वहाँ के जो अपना तल्लक वास्ता है वो हमें कह रहे हैं कि आपकी हमने ये सीनरी ये इलाका हमने देखी है, हमें भी साथ है। मेरे साथ खुद लाहौर के मेहमान आए और इस्लामाबाद से भी आए हैं लोग। अच्छा, ये गुजारिश है, आपको शायद इल्म नहीं होगा, मैंने तकरीबन 2-3 माह कबल, छोटी ईद से कबल, इस आबशार की जो है ना तस्वीरें ली और उन तस्वीरों पे मैंने एक रिपोर्ट लिखी, बहुत बड़ी रिपोर्ट लिखी। और वो रिपोर्ट मैंने प्रिंट मीडिया पे भी है और सोशल मीडिया पे उस रिपोर्ट को जब मैंने वहाँ अपलोड किया तो मेरे पास अब्बासपुर से और
دیگر علاقوں سے لوگوں نے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی کہ یہ جو آپ نے جس جگہ کا نام لکھا ہے اور تشہیر جس جگہ کی ہے تو اس جگہ کے بارے میں معلومات دیں، ہم وہاں جانا چاہتے ہیں۔ تو اس ریفرنس سے بھی یعنی سوشل میڈیا پہ جو میری رپورٹ تیار ہوئی تھی اس رپورٹ کے 60 جو ہے نا آگے شیئر ہوئے، 60 شیئر ہوئے اور لوگوں نے بڑی اس کی تشہیر کی، اور بنیادی اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کے اندر جو ہے نا یہ اس جگہ کو متعارف کرانا، اور وہ الحمدللہ متعارف ہوئی۔ اس کے بعد مجھ سے لوگوں نے پوچھا کہ کیا آیا یہ جو مقام ہے یہ اس کی پوزیشن کیا ہے، اس میں سفری سہولیات ہے۔ میرے کہنے کا ایک اور مطلب سوال آپ سے یہ ہے کہ لوکل جو لوگ ہیں ادھر یہاں کے مقامی، آپ بھی مقامی ہیں یہاں کے رہنے والے ہیں، تو یہ لوگ اگر سروس پرووائڈ کریں، ٹورسٹ کو سروس پرووائڈ کریں، ہر قسم کی ان کی رہائش کا اچھا انتظام ہو اور ان کو جو ہے نا دیگر سروس کھانا پینا سب کچھ ملے، تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اس کا فائدہ لوکل لوگوں کو ہو سکتا ہے یا نہیں؟ جی عمران صاحب، جس طرح آپ نے یہ بات کی ہے، میں تو سمجھتا ہوں یہی ہماری تھوڑی سی اس علاقے کی ترقی کے لیے ہمارے پاس تھوڑا سا اس لیے لوگ رکے ہوئے ہیں کیونکہ یہاں پہ رہائش کی سہولت نہیں ہے، تو تھوڑی سی میں یہ ان کے لیے رہائش ایک گیسٹ ہاؤس کی تیاری کرنی ہے کہ ان کی رہائش کا بندوبست کیا جائے، تو ہمارے پاس تو یہاں پہ بہت ہی ہو سکتے ہیں اپنا ٹورزم بہت ہو سکتا ہے، کیونکہ یہی شکایت آ رہی ہے کہ وہاں پہ رہائش کی تھوڑی پرابلم ہے، کیونکہ دور سے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جانا ہے، ہم نے وہاں پہ 3-4 دن اسٹے کرنا ہے، لہٰذا کہ اسٹے بھائی صاحب کہ اگر بالفرض یہاں کچھ سہولیات میسر ہوں، دیگر علاقہ جات بھی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ہلاں کا جو ہلاں ویلی ہے اس کی مثال کہیں نہیں ملتی، بہت خوبصورت ہے۔ اب دیگر علاقہ جات بھی ہیں، اورے ہے، میرا ایک علاقہ ہے ڈنگر آلن، ایک ٹیڈا بن ہے، ڈنگر آلن ایک ڈوک ہے، درہ ڈوک ہے، اور بیشتر ڈوکے ہیں جو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، تو وہاں تک لوگوں کی ویسے خواہش ہے اگر یہاں کے لوگ یہ سروس پرووائڈ کریں تو کیا یعنی کہ ان لوگوں کا بھی روزگار لگ سکتا ہے یا نہیں؟ اختصار کے ساتھ جواب دیں۔ اور ہمیں چاہیے کہ یہ ہم نے یہ سہولتیں میسر کرنی ہیں، ہمیں یہ خود سوچنا چاہیے کہ ہم یہ چیزیں سب پرووائڈ کریں تاکہ ہمارے لوگوں کو بھی بے روزگاری سے وہ بچے رہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو آپ بھی روزگار لگ سکتا ہے، کیا آپ کیا کہیں؟ ہاں جی، کیوں نہیں، روزگار بہت لگ سکتا ہے، اس میں تو روزگار ہو سکتا ہے اگر ہم اس چیز۔ ایک اور بات ہے، یہاں سے آگے بھی لوگ جانے کے خواہاں ہوتے ہیں بالکل، اب وہ لوگ جو ہے نا ان کو جہاں تک روڈ میسر ہے وہاں تک تو وہ اپنی ٹرانسپورٹ استعمال کریں گے، اس سے آگے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بالفرض لوگ یہاں مطلب وہ سروس پرووائڈ کریں، کون سی مطلب جہاں گاڑی نہیں جا سکتی گھوڑے وغیرہ وہاں رکھیں تو کیا لوگوں کا رجحان بن سکتا ہے؟ دیکھیں عمران صاحب، ہمارے پاس اس آبشار کے علاوہ ایک ایسی جگہ ہے جس کو سوئٹزرلینڈ اس وقت کہا جا سکتا ہے، وہ ہے نند گلی، جو ہمارے ٹاپ ہے، وہاں پہ ہماری روڈ پہنچی ہوئی ہے، وہاں پہ لوگ پہنچے ہمارے ساتھ۔ یہ پنجاب سے لوگ آئے جن کے ساتھ یہ گرمیوں کی بات ہے، پچھلے عرصے کیونکہ یہ 2-3 ہفتوں کی بات ہے، راولپنڈی سے اسلام آباد سے لوگ آئے، وہ ہم نے ان کو وہاں نند گلی پہ، وہاں پہ بھی اسی طرح کا سسٹم ہے، ہوٹل بنایا گیا ہوا ہے، ایک دکان ہے، بوتلیں، ہر چیز ہے، یہ ہے کہ رات کو اسپیشل گاڑی لے ان کو وہاں پہ ہم وزٹ کروا کر رات کو اپنے گھروں میں ان کو رہائش دیتے ہیں۔ جی ویسے صاحب، میرا اور آپ کا علاقہ آبائی علاقہ یہی ہے، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس اپنے سیاحت کو فروغ دینے کے لیے کچھ کوشش کریں، تو یہاں بھی سروس پرووائڈ کریں، کچھ انویسٹمنٹ کریں، اور جب یہ چیز ہو جائے، سیاحوں کا یہاں رجحان ہو جائے، تو اس وقت آپ یہ کریں، میری آپ سے گزارش ہے کہ جو باہر سے آنے والے سیاحت ہیں ان کے ساتھ بھرپور یعنی نرمی سے پیش آئیں، مطلب یہ نہ کریں کہ جو سیاح آیا تو اس کے ساتھ یعنی کہ وہ جہاں مہنگائی زیادہ مصنوعی کر دیں یا کوئی ایسی بات، چونکہ سیاحتی مقام پہ ایک شکایت آتی ہے، یہ آگے والی بات ہے، بہت آگے والی، لیکن میں یہ قبل ازاں وقت ایک بات ہے، لیکن پھر بھی میری گزارش ہے کہ سیاحتی مقامات پہ جب لوگوں کا رجحان ہو تو مقامی لوگ ان کے ساتھ گرمی والا رویہ نہیں برتتے، اور
دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ وہاں ان کو جو سہولت پرووائڈ کی جاتی ہے وہ بہت ہی یعنی کہ مہنگی سہولت پرووائڈ کی جاتی ہے. رہائش کی ہو خواہ کچھ کھانے پینے کی ہو, ایسی چیز اگر سیاحت کا رجحان یہاں بن جائے تو آپ حضرات سے میری گزارش یہ ہے کہ اپنے اس آمد و رفت کو اور ان لوگوں کو سنبھال کے اپنے خوبصورت انداز سے ان کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. تو آخر پہ میں آپ سے جو ہے نا اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. الرحمن الرحیم. جنت نظیر نیوز کے ساتھ میں ہوں عمران خان. اس وقت ہم ہیلاں ویلی میرا کے مقام پہ کھڑے ہیں. تو آج یہ ہمارا جو اس سے قبل بھی بیان کیا جا چکا ہے کہ یہ دورہ ٹورزم کے حوالے سے ہے. تو میرے ساتھ اس وقت ہیلاں ویلی کے معززین موجود ہیں. جناب آصف آفریدی صاحب, جناب قاری اعظم الدین صاحب اور جناب خلیق آفریدی صاحب. تو ہم ان سے آج ٹورزم کے حوالے سے بات کریں گے. سب سے پہلے آصف آفریدی صاحب, یہاں ہم چونکہ میں تو جانتا ہوں میرا آبائی علاقہ بھی ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے قبل جو ہے ٹور پوائنٹ ایک آبشار ہے, آبشار کو تو میں دیکھ چکا ہوں. اس سے آگے ہیلاں ویلی میں ٹور پوائنٹ کوئی ہے اور بن سکتا ہے, اور سیاحوں کی توجہ کسی اور سائڈ پہ ہے یا نہیں ہے, ذرا وضاحت فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت ساری جگہ ہیں آگے, تو تھوڑی اس وقت تک کمی ہے, خاص کر کے روڈ کی کچی روڈ جا رہی ہے آگے. تو اگر اللہ کرے کہ وہ بن جائے, اور وہ تو بہت اچھے علاقے ہیں, وہ تو یہاں تک کہ تولی پیر کو بھی پیچھے رکھتے ہیں. اچھا یہ بتائیں, آگے جو علاقے مثلا ٹور پوائنٹ بن سکتے ہیں یا جن کی طرف سیاحوں کی توجہ بن سکتی ہے, وہ کون کون سے ہیں, ذرا اختصار کے ساتھ وہ بیان کیجیے. دیکھیں جی, یہ جہاں تک یہ ایک پکی روڈ ہے اس سے آگے ایک پوائنٹ ہے, جس سے آگے دو روڈیں جاتی ہیں. ایک جولی کی ایک ہماری اونچائی میں جگہ ہے, ایک اس کی طرف جاتی ہے, اور دوسری مراڈوری اور لنڈا مہندا گلی. تو بہت اچھی جگہ ہیں وہاں. تو اس وقت خاص کر کے ایک آگے جگہ جا کے آتی ہے, اگر وہاں ڈیولپ ہو جائے, وہ کیا نام لیتے ہیں اس کا, باڑیاں کٹیاں علی اور گڑنگ, اس سے ہٹ کے یہ پتھرا ہے, ڈوبر والی ہے جہاں روڈ جا کے سٹاپ ہوتی ہے. تو اس حوالے سے آگے تو بہت ہی اچھی جگہ ہیں, بہت ہی اچھی جگہ ہیں, جہاں تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ انتہائی اگر وہ ڈیولپ ہو جائیں تو بہت اچھی جگہ ہیں آگے. جی السلام علیکم قاری اعظم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا یہ بتائیں سارے کہ آپ کی نظر میں یہاں ٹورسٹ کی جو ہے نا آمد و رفت ہے یا رجحان ہے یا نہیں؟ عمران صاحب, یہ جو گزشتہ عید گزری ہے نا, اس پہ ہمارے علاقہ میں یہ آبشار ادھر جہاں تک ہماری روڈ پختہ ہوئی ہے, اتنا ہجوم تھا ایک ہفتے کے لیے کہ روڈ پہ بچوں کو کراس کرنا جو مشکل ہو گیا تھا. اس سال ٹرینڈ بنا ہے, اور یہ 1-2-3 سال تک اتنا زبردست بن جائے گا کہ وہ جس طرح تولی پیر ہے, ادھر درا حاجی پیر ہے, ادھر بنا ہوا ہے, اس سے زیادہ بن جائے گا انشاءاللہ. جی اپنا قاری اعظم الدین صاحب, یہاں چونکہ میرا آبائی علاقہ ہے, آپ بھی مجھے اچھی طرح جانتے ہیں, تو میں نے بھی بڑی کوشش اپنی طرف سے کی ہے ٹورزم کو فروغ دینے کے لیے, اور بالخصوص آبشار پہ میں نے جو ہے نا کافی سیر اصل گفتگو کی ہے, تحریری شکل میں بھی اور دیگر مطلب جو ذرائع طریقے ہیں ان کے مطابق بھی. تو آبشار کے علاوہ آپ یہ بتائیں کہ یہاں جو پیچھے ڈھوکے ہیں جن میں ٹورسٹ کے لیے جو ہے نا توجہ کا مرکز بن سکتی ہے, کچھ ڈھوکوں کا آپ نام لے لیں. اچھا ڈھوکیں تو بہت خوبصورت ہیں, لیکن وہاں روڈیں نہیں ہیں. اگر روڈ پہنچ جائے, ڈنگرا لن ڈھوک ہماری بہت خوبصورت ہے. یہ گاؤں جو ہے کاچر بند جو ہے ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے. یہ اس سائڈ پہ ہے, یہ اورے سے آگے جو ڈھوکیں ہیں تو یہ بہت خوبصورت ہیں, جس میں نند گلی یہ اس سیکٹر پہ بہت اچھی. اگر بالفرض یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ٹورزم کو یہاں تھوڑا سا فروغ ملے, لوگوں کی آمد و رفت ادھر ہو جائے, تو مقامی لوگوں کو کچھ نہ کچھ روزگار مقامی لوگوں کا لگ سکتا ہے؟ 2 چیزیں ہوں گی. ایک تو یہ ہوگا, لوگ گیسٹ بنانے کے لیے
अपना रुझान पैदा करेंगे, कारोबार में असर होगा। फिर ये है कि लोगों के आने जाने से लोगों को, मकामी लोगों को शोर मिलता है, तब्दीली आती है, लोगों को देखते हैं, लिखे पढ़े लोग यहाँ पे आते हैं, मिलते हैं, घुलते हैं, फिर लोग वो उस तरह आगे जाते हैं। नहीं, छोटा मोटा रोजगार कोई है? बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा इस। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम खलीक साहब। वालेकुम सलाम। इमरान भाई क्या हाल है? ठीक है। खैरियत से। खलीक साहब, आप तो मेरे ख्याल में ज़्यादातर जो है ना बाहर ही रहते हैं, दूसरी झेलम के मुकाम पे, लेकिन आना जाना आपका रहता है। तो झेलम के जो जानने वाले लोग हैं, उनकी जो आपकी ये जो वैली है, इल्लाम वैली, इसके बारे में क्या तासरात हैं, क्या ख्यालात हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इमरान भाई, मैं तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि झेलम में हमारे पास तो लोग लाहौर, कराची, मुल्तान, फैसलाबाद वगैरह से आते थे, तो वो हमें पॉइंट पूछते थे कि कश्मीर में हमें पॉइंट बताएं कि जहाँ विज़िट के लिए जाएं, क्योंकि शुगरान, नारान, मरी, उन लोग जगहों से अब लोग जो है ना काफ़ी हद तक मतलब इंजॉय कर बैठे हुए हैं। अब वो देख चुके हैं बार बार, अब वो कहते हैं नई जगह है। तो हम कितनी दफ़ा लोगों को सजेशन देते हैं, बताते हैं, रास्ते बताते हैं कि आप तोली पीर जाएँ, उधर वो है मुजफ्फराबाद के पीछे बाग का एक पॉइंट है, वहाँ पे भेजते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें अभी नज़र आ रहा है कि हमारे इलाके में तो मैं समझता हूँ कि आप हर खिता, हर गांव, छोटा और हर ढोक जो है ना वो एक विज़िट पॉइंट है। तो ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ एक हमारे इलाके में बड़ी मशहूर है ये आबशार जो आपने देखी है उसका जिक्र किया है, उसके अलावा मैं समझता हूँ कि हर गांव और हर ढोक जो है ना एक बहुत अच्छा विज़िट पॉइंट है। और हमारे जितने, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान से जितने लोग आते हैं ना विज़िट के लिए, या दाएँ बाएँ से भी टूरिज़्म वाले सारे, वो लोग ज़्यादा मैं समझता हूँ कि गाड़ियों से भी तंग है, और वो सोचते हैं कि हम प्रॉपर मतलब पैदल चलें। तो पैदल चलने के लिए हमें यहाँ मैं समझता हूँ जिस तरफ भी निकल जाए ना तो विज़िट पॉइंट ही है। मेरी दो तीन सवाल मैं आपसे इकट्ठे करूंगा चूँकि टाइम कम है। पहला सवाल ये है कि यहाँ जहाँ तक मतलब रोड है, रोड अप्रोच है, वहाँ तक तो चलो रोड पे, रोड के अलावा अगर यहाँ जो एनिमल ट्रांसपोर्ट यानी घोड़ा वगैरह रखे जाएं, लोग, ये भी रोज़गार मिल सकता है एक लोगों को। और यहाँ तो आप क्या कहते हैं जी कि सर्विस प्रोवाइड की जाए तो टूरिस्ट जो है ना ये टूरिस्ट का रुझान बन सकता है। दूसरी बात ये है, आप ये बताइए हमारी हौसला अफजाई के लिए कि जो हमारी कोशिश है आपके गांव के लिए टूरिज़म को फ़रोग देने के लिए, इस बारे में आप क्या कहें? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत नवाजिश आपकी कि अगर आप लोग कोशिश कर रहे हैं, मैं समझता हूँ बढ़ चढ़ कर करनी चाहिए, क्योंकि आपका भी पर्सनल मतलब आबाई गांव है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा लोगों को तरक्की मिलेगी, पैसा आएगा, टूरिज़म से तो पैसा आता है। तो हमारे यहाँ बड़ी सहूलतें हैं। घर मैं समझता हूँ ये गर्मियों में तो खाली होते हैं, तो लोग अगर इन्हें गेस्ट हाउस के तौर पर इस्तेमाल करें तो कोई मसला ही इशू नहीं है। पानी, बिजली की यहाँ सारी सहूलतें हैं। तो बाकी एनिमल ट्रांसपोर्ट वगैरह का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, मैं समझता हूँ वो भी हायर कर सकता है बंदा। तो मेन चीज़ ये है कि टूरिज़म यहाँ पे आएँ तो इंशाल्लाह उनको आस्ता आस्ता बहुत बेहतरीन मौके मिलेंगे आगे विज़िट पॉइंट बनाने के। इन्वेस्टर जितने उनको टाइम मिलेगा कि वो अपना इन्वेस्ट करें पैसा, यहाँ पे हॉस्टल बनाएं, गेस्ट हाउस बनाएं, जो भी होटल बनाएं, तो इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि हर उस लिहाज से। अच्छा, टूरिस्ट के लिए आपका एक पैगाम में मतलब अपनी वसातत से बताना चाहता हूँ। टूरिस्ट अक्सर आते हैं मतलब टूर पॉइंट पे, तो उनको खदशात होते हैं वहाँ के लोगों के चाल चलन और दीगर ऐसी चीज़ों से खदशात होते हैं। तो ऐसे खदशात अगर किसी को पैदा हों तो इसके लिए आप दो अल्फाज। मैं इंशाल्लाह इस चीज़ की तो मैं कहता हूँ कि गारंटी है कि यहाँ के लोग बड़े पुरसकून हैं और वो बड़ा पसंद करेंगे, और गारंटी होगी कि सिक्योरिटी वाइज नो प्रॉब्लम, किसी किस्म का यहाँ पे कोई मसला नहीं होगा, कोई इशू है ना इससे पहले हुआ और ना नेक्स्ट होगा। क्योंकि यहाँ बड़े पुरअमन लोग हैं, बड़े बाइतफाक, सारी छोटी छोटी बरादरियाँ जितने हैं सारे के सारे वो बड़े मेहमान नवाज लोग हैं समझ लें। वो बल्कि मैं समझता हूँ कि लोगों को खर्च करने के बजाय खुद जो है ना वो मतलब उनको जो है ना वो करेंगे, कमांड करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका